अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं ज़ीशान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल पॉलिटिकल कॉर्नर। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज के इस वीडियो में बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं, बहुत सारी खबरें हैं जिन पे बात करनी है आपके साथ। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं मिस फरागोगी की बात से। चलिए, एक उनकी रिपोर्ट सामने आई जिसमें बताया गया कि उनकी जो असासाजात हैं उनमें गैर यकीनी तौर पे इतना इजाफा हो गया, इतना उन्हें पैसा आ गया। 102 उनके अकाउंट हैं पाकिस्तान में। 2000 इमरान खान की हुकूमत से पहले 2017-18 में उनके असासाजात कितने थे और उनकी हुकूमत तक कितने रह गए। 15,300% का इजाफा आ गया। मेरे ख्याल से जो परसेंटेज थी वो मुझे था कि 100% सबसे हाईएस्ट परसेंटेज होती है, लेकिन 15,300% भी होता है पाकिस्तान में। इतना इजाफा हुआ कि 3 साल में इमरान खान के 3 साल में किसी एक शख्स ने अगर तरक्की की है वो है मिस फरागोगी। ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं। अब जो बात करने का मकसद है वो मकसद ये है कि ये सारी चीज़ें हुई क्यों हैं। क्या हमारे कानून नाफिज करने वाले अदारे कहाँ पे थे? हमारा नैब कहाँ पे था? हमारा FIA कहाँ पे था? हमारे जो बैंक को रेगुलेट करते हैं, जो इन पे नज़र रखते हैं कि मशकूक ट्रांजैक्शन ना हो, वो लोग कहाँ थे? हमारी IB कहाँ थी कि एक अकाउंट, एक शख्स के 102 अकाउंट है और हर अकाउंट में 4-4, 5-5 करोड़ पड़ा हुआ है। लाख नहीं, करोड़ों की बात हो रही है यहाँ पे। इतने करोड़ों रुपए आपके अकाउंट्स में पड़े हुए हैं, उनकी ट्रांजैक्शन हो रही है और कोई पूछने वाला नहीं है। और किस तरह एक शख्स के ऊपर इतने 200 कनाल ज़रई ज़मीन, 200 कनाल ज़रई ज़मीन उनके नाम पे ट्रांसफ़र हो रही है और कोई पूछने वाला नहीं है कि ये क्यों ट्रांसफ़र हो रही है। कि आप लोग जब एक बंदा पावर में होते हैं इस तरह उसके नीचे लगे होते हैं कि तब आपको ख्याल नहीं आता कि पाकिस्तान का नुकसान हुआ है, पाकिस्तान को लूटा गया है। जब वो आता है, आके लूट के चला जाता है, उसके बाद जब वो हाथों से निकल जाता है तो आप लोगों को याद आ जाता है कि इतना लूट के पाकिस्तान का। मेरे ख्याल से ये रिकवरी उनसे नहीं होनी चाहिए, ये होनी चाहिए ये कानून नाफिज करने वाले अदारों से, जिनका काम है ये चीज़ें चेक करना, जिनका काम है कि चेक करना कोई मशकूक ट्रांजैक्शन ना हो, जिनका काम है कोई इलीगल अकाउंट ना बने, जिनका काम है मनी लॉन्ड्रिंग ना हो। और ये सब चीज़ें होती रही उनके नाक के नीचे। तो काम बनता है कि पहले उनको पकड़ा जाए और पूछा जाए कि ये चीज़ें कैसे हो गई आपके होते हुए। कि अगर आप लोगों ने कोई काम ही नहीं करना, आप लोगों ने जब वो शख्स पाकिस्तान छोड़ के चला जाए उसके बाद हमें लाके रिपोर्टें देनी है कि ये देखें ये होता रहा है, तो आप लोगों को ज़रूरत ही क्या है इतनी तनख्वाहें देने की, गाड़ियाँ देने की, गवर्नमेंट के घर फ्री की बिजली, फ्री का पानी, वो किस खाते में जा रहा है फिर? इससे बेहतर है सबको निकाला जाए, ये चीज़ें खत्म, नैब खत्म कर दी जाए, IB खत्म कर दी जाए, FIA खत्म कर दी जाए। कि जब आपने इंक्वायरी ही बंदा फरार होने के बाद करनी है तो क्या ज़रूरत है आप लोगों की? इतनी इंक्वायरी, जितनी इंक्वायरी इन्होंने की है इतनी तो अपोजिशन वाली पार्टियां कर लेती हैं। PTI अगर हुकूमत में थी तो इतनी इंक्वायरी तो नून लीग ने उनके खिलाफ की होती थी कि ये देखें इस जगह पे ये हो रहा है। और जब नून लीग हुकूमत में थी और PTI डेली वो पेजेस लेके आते थे, वो शहजाद अकबर साहब वो पेज दिखाया करते थे कि ये देखें ये करप्शन के सबूत है, इतनी इंक्वायरी तो वो कर लेते। तो फिर आपको तनख्वाह देने की क्या जरूरत है? हमें गवर्नमेंट का पैसा, आवाम का पैसा जो आप पे लग रहा है वो किस खाते में लग रहा है, किस खाते से आ रहा है, किस खाते में लग रहा है? कि अगर आप लोगों ने काम ही कोई नहीं करना, हो गया, मान लिया सब कुछ हो गया, क्या वो पैसा रिकवर कैसे होगा? किस तरह एक शख्स पाकिस्तान में 102 अकाउंट बना सकता है? किस तरह उसके अकाउंट में या उसके नाम पे 200 कनाल अराजी शिफ्ट हो सकती है और कोई पूछने वाले नहीं है। सेम इसी तरह का एक बयान दिया है बिलावल भुट्टो साहब ने। उनका कहना था कि जब वो अदब में इत्तेमाद की तहरीक लेके आ रहे थे इमरान खान साहब के खिलाफ, तो तब जनरल बाजवा ने हमें कॉल करके कहा था कि आप ये अदब इत्तेमाद की तहरीक है जो ये वापस ले लें, इमरान खान खुद इस्तीफा दे देंगे। सही है बातें आपने तब क्यों नहीं बताई? जब ये हो रहा था, इतना कुछ हो रहा था, आप तब आके बताते। तब इसलिए नहीं बताई क्योंकि कमल जावेद बाजवा कुर्सी पे थे, उनके हाथ में वो पावर था, स्ट्रिक थी उनके हाथ में, तो आप लोग उनके खिलाफ नहीं बोले। अब वो जा चुके हैं तो अब आप उनके खिलाफ बोल रहे हैं। अब आपको याद आ गया कि किस तरह उन्होंने ज्यादतियां की आपके साथ। ये बातें तब बताया करें अगर आप चाहते हैं कि अब हम आपका साथ दें, ये बातें तब साथ क्लियर किया करें। इसी तरह बहुत सारे एंकर्स हैं या सहाफ़ी आप कह लें, एनालिस्ट हैं, उनकी भी बात करें तो हमें आज बैठ के बताते हैं कि जब 2017-18 में इमरान खान साहब की हुकूमत आई तो हमें आर्मी बुलाती थी, एस्टेब्लिशमेंट बुलाती थी और हमें बताते थे कि ये चीज़ें हैं जो आपने बोलनी है, इमरान खान को टाइम दिया जाए, अभी उसे सेट होने दें, थोड़ा सा प्रेशर कम करें, तनकीद ना करें, तो हम करते थे। तो ये उस टाइम बतानी थी बातें कि भाई हमें बताया चले आप तनकीद ना करते, कम से कम अगर आप इतने अवाम से मुखलिस हैं, इतने पाकिस्तान से मुखलिस हैं,
تو آپ عوام کو بتاتے ہیں کہ ہمیں بلا کے یہ باتیں بتائی جا رہی ہیں، تو کائنڈلی عوام آپ بھی ویٹ کریں، آپ انہیں عمران خان صاحب کو ٹائم دیں. نیو بندہ ہے، تھوڑا ٹائم لگتا ہے، ظاہری بات ہے، سیاست اتنی آسان چیز نہیں ہے، ٹائم لگتا ہے، آپ انہیں ٹائم دیں، یہ انشاءاللہ بہتر پرفارم کریں گے. لیکن وہی بات پاور، اس ٹائم پہ عمران خان صاحب کے پاس پاور تھی، وہ جس کا چاہتے تھے آن لائن مائک بند کروا دیتے تھے، آن ایئر پروگرام روک دیے جاتے تھے، جس کو چاہتے تھے نوکری سے نکلوا دیتے تھے، جس کو چاہتے تھے جیل میں ڈال دیتے تھے. تب کوئی نہیں بولا، آج سب بول رہے ہیں. تو جتنا بڑا غدار یا جتنا بڑا غدار وہ ہیں، اتنے ہی بڑے غدار آپ بھی ہیں. اگر عمران خان غدار ہیں تو غدار آپ بھی ہیں، کیونکہ سچ آپ نے بھی چھپایا عوام سے، آپ نے بھی کوئی سچ نہیں بتایا. جب آپ وہ ٹرانسمیشنز چلاتے ہیں اور کہتے ہیں نا کہ ہم پہ یقین ہے اور لوگ ہمیں دیکھتے ہیں، وہ لوگ اس لیے دیکھتے ہیں کیونکہ انہیں یقین ہے آپ سچ بات بتائیں گے، لیکن آپ نے وہ نہیں بتائی ہے. تو اس طرح قصوروار آپ لوگ بھی ہیں. اگر ہم اسی طرح الزامات کی بات کریں تو علیم خان صاحب نے بھی الزامات لگانا شروع کر دیے ہیں. عمران خان صاحب کے موسٹ شہیدے پر جو جنرل تھے، جنرل فیض حمید، ان پہ اول الزامات کیا ہیں وہ کہ کہ کس طرح جنرل فیض حمید نے 2018-19 میں ہمیں باہر کیا سیاست سے، عمران خان صاحب سے دور کیا، جہانگیر ترین خان صاحب کو، علیم خان کو کس طرح وہ اپنے بندے پسندیدہ بندے لے کے آئے، کس طرح انہوں نے فرا گوگی کی مدد کی، بوزدار کی مدد کی، کس طرح وہ سیٹ اپ کر کے دیتے تھے، چیزیں سیٹ کر کے دیتے تھے عمران خان کو، کس طرح انہوں نے عمران خان صاحب کے رستے سموت کیے، کس طرح ان کی مدد کی، ان کو بندے پورے کر کے دیے، ان کو بجٹ پاس کروا کے دیے، ان کو بل پاس کروا کے دیے. سر وہی سوال آپ سے پوچھا جا رہا ہے کہ 2018-19 میں جب یہ چیزیں ہو رہی تھیں، جب آپ عدالت میں آتے تھے یا ویسے بھی آپ کو کہیں میڈیا کا سامنا کرنا پڑتا تھا اور آپ گن گایا کرتے تھے آرمی کے، اسٹیبلشمنٹ کے اور عمران خان صاحب کے، اس ٹائم پہ یہ باتیں کیوں نہیں بتائی آپ نے؟ جب آپ کو آج الگ کر دیا گیا ہے، آپ یہ ایک الگ سیاسی جماعت ہے، آپ کو یہ چیزیں یاد آ گئی کہ یہ باتیں ہم نے عوام کو بتانی ہے، یہ عوامی مفاد میں ہے، تو یہ تب آپ کو یہ عوام کا مفاد کیوں نہیں نظر آیا، پاکستان کا مفاد نظر کیوں نہیں آیا جو آج آپ کو مفاد نظر آیا؟ کل اس میں ایسا کیا نقصان تھا اور آج اس میں کیسے مفاد پیدا ہو گیا پاکستان کے عوام کا؟ صرف کیا بات ہے کہ آج وہ لوگ جن پہ آپ بات کر رہے ہیں وہ آج پاور میں نہیں ہے. آج جنرل فیض حمید واپس آ جائے، آج جنرل باجوہ آ جائے، کل کوئی بات کرنے والا نہیں ہوگا. مجھے یاد ہے کہ جب جنرل باجوہ کی وہ جا رہے تھے، ان کا آخری دن تھا ان کی ملازمت کا، اگر 12 بجے انہوں نے ریٹائرڈ ہونا تھا تو تقریباً 11:49 پہ بھی کسی پی ٹی آئی کے بندے کی ہمت نہیں تھی کہ ان کے خلاف ٹویٹ کر دے یا ان کے خلاف کوئی بات کر دے. ادھر 12 پہ جیسے پوری گھوم کے سوئی آئی ہے اور دنادن وہ شروع ہو گیا ہے ان کو ٹرول کرنا، ان کو گالیاں دینا، ان کے گھر والوں کو گالیاں دینا. یہ وہی شخص ہے جن کو آپ پہلے اپنا باپ کہا کرتے تھے، آپ کہا کرتے تھے کہ یہ ہمارے باپ کی جگہ ہے، یہ میرا پارٹنر ہے. ان میں عوام کا مفاد نہیں ہوتا. سیاست دان کبھی بھی عوام کا مفاد نہیں دیکھتے، کیونکہ سیاست اور سیاست دان ان دونوں کے سینے میں دل نہیں ہوتا. یہ اپنے مفاد کے حساب سے بیانات بدلتے ہیں، اپنی کنڈیشن کے حساب سے اپنا بیانیہ بدلتے ہیں. اگر آپ نے ان میں اچھا اور برا دیکھنا ہے، آپ یہ دیکھیں کہ پاکستان کے ہوتے ہوئے کس کو فائدہ ہوا، کس میں ہوتے ہوئے نوکریاں ملی، ڈیولپمنٹس ہوئی یا پاکستان تھوڑا آگے گیا، بس یہ دیکھیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ کوئی سچا سادی کا مین دودھ کا دھلا ہوا ہے تو ایسا کوئی بھی نہیں ہے. یہ تمام سیاسی جماعتوں کے لیے ہے. تو سپورٹ کریں کسی کو، لیکن اس حد تک نہ کریں کہ اس کے لیے آپ اپنے ایک دوسرے کے دستوں کے گربان ہو جائیں اور یہ لوگ کل کنٹینر پہ ساتھ کھڑے ہو جائیں گے. آپ بھی ہیں اور میرے یہ مجھے جو اندر سے ایک فیل آتی ہے، مجھے آتا ہے کہ ایک دن آئے گا عمران خان صاحب اور نواز شریف صاحب اکٹھے بیٹھ کے ایک کانفرنس کریں گے. ہو سکتا ہے اگر عمران خان صاحب نہ ہوئے تو پی ٹی آئی اور نون لیگ بیٹھ کے اکٹھی ایک کانفرنس کریں گے، اور جس میں یہ ہو سکتا ہے اتحادی حکومت بھی بنا لیں. پھر ہم کیا کریں گے، پھر کیسے ڈیفینڈ کیا جائے گا؟ تو جسٹ ووٹ دینے تک ان کو سپورٹ کریں، اس سے زیادہ یہ سپورٹ کے قابل نہیں ہے. تو انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا. اللہ حافظ.